वसीला उर्दू टीवी के नाजरीन, प्रोग्राम अदब और अदबी दुनिया पेश खिदमत है। अदब और अदबी दुनिया में हम आपसे मुतारुफ कराएंगे उर्दू अदब की मशहूर और मारूफ शख्सियात से, जिनमें शायर, अफसाना निगार, सहाफ़ी, अदीब, नाक़िद और मुहक़्क़िक़ शामिल हैं। नाज़रीन, वसीला उर्दू टीवी के प्रोग्राम अदब आईना में आपका इस्तकबाल है। आज हम जिस शायर से गुफ्तगू करने जा रहे हैं उनका नाम है नजीब अहमद नजीब। ये नाम उर्दू दुनिया में बहुत ज़्यादा मकबूल है, बहुत ज़्यादा मशहूर है। आज हम उनसे मुख्तलिफ सवालात के ज़रिए से उनकी शायरी, उनकी ज़िंदगी और उनकी दीगर मसरूफियात के बारे में गुफ्तगू करेंगे। आप उर्दू शायरी से कब से वाबस्ता हैं और इसकी इब्तिदा कहाँ से हुई? उर्दू शायरी से वाबस्तगी और उसके इब्तिदा के बारे में अगर कुछ कहने लगूं तो मेरा जहन जाता है सन 1975 पे, कि जब पहली बार मेरी गज़ल रहनुमाए दक्कन में शाया हुई थी और मेरी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं था। और वो गज़ल थी छोटी बहर में, जो मैंने पहली बार कही थी। दिया आसरा फिर हवा हो गए, मोहब्बत जताई जुदा हो गए, इस तरह की गज़ल थी और मैं बेहद खुश हुआ। और जहाँ तक शेरी शगफ़ का ताल्लुक़ है वो मेरी तबीयत में है। हाई स्कूल के ज़माने से पहले भी जहाँ मैं रहा करता था, और नलगुंडा डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे गिल्ली नलगुंडवी और सईद शहीदी, मुसाफिर नलगुंडवी, बहुत अच्छे शोरा वहाँ पे गुजरे हैं। मैं स्कूल का बच्चा शेरी महफिलों में जाके पीछे खड़े के देखता रहता था। ये शगफ़ आज भी मुझे याद है। डॉक्टर हफीज़ कतील आए थे उस्मानिया यूनिवर्सिटी से, और गिल्ली नलगुंडवी जो है नशे में धुत अपना कलाम सुना रहे थे, और डॉक्टर हफीज़ कतील ने कहा कि शायद लिखे भी इसी रंग में गई हैं। तो मैं 8वीं जमात का स्टूडेंट था, तो मेरा शेरी ज़ौक़ बिल्कुल बचपन से है। और 8वीं जमात में सबसे पहले मैंने एक शेर कहा, वो था मज़ाहिया शेर, और वो था नजीब अब बनूं तो बनूं किसका मोहसिन, मज़ाक हमसे करती हमारी पड़ोसन। नजीब साहब, आपकी अदबी और इल्मी शख्सियत की कई जहतें हैं। इधर आप गज़ल भी कह रहे हैं, हज़ल भी कह रहे हैं, और इसके अलावा आपके मज़ाहिया मज़ामीन वग़ैरह भी आते हैं, और आप जो है माहनामा शगुफ़ा में एक कॉलम के भी मुदीर हैं। तो मुझे ये बताने की ज़हमत करें कि आप गज़ल को ज़्यादा अहमियत देते हैं या अपनी हज़ल को ज़्यादा अहमियत देते हैं? दोनों को अहमियत देता हूँ। एक बात है कि एक मिसरे तरह पर मैंने एक ही बहर में संजीदा भी लिखी और मज़ाहिया भी लिखी, तो ये इस बात का सबूत है कि मैं दोनों में बैलेंस मेंटेन करता हूँ। मेरे पास कई गज़लें ऐसी हैं जो संजीदा भी है उसी बहर में और मज़ाहिया भी उसी बहर में है। मैं आपको बताता चलूँ कि मिसाल के तौर पर अहमद फराज की मशहूर गज़ल है जाना जाना, और उनके मजमूए कलाम का नाम खुद जाना जाना है। तो उनकी बेइंतहा मशहूर गज़ल है, अब के तजदीद वफ़ा का नहीं इम्कान जाना, याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमा जाना, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया है, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। तो इस पे मैंने संजीदा गज़ल कही जो मेरे सऊदी अरब के क़याम के ज़माने में अहमद फराज से मोहब्बत के साथ इस तरह हेडिंग के साथ उर्दू न्यूज़ में शाया हुई थी। उसके एक 2 शेर हाजिर करता हूँ। चूर ज़ख्मों से हूँ और लब पे है मुस्कान जाना, एक है जान हज़ारों के है एहसान जाना, हम सफ़र तू हो तो चलने में मज़ा आता है, वरना बेकैफ है ये लुत्फ़े बहारां जाना। और इसी में मैंने मज़ाहिया कही कि आप हरगिज़ न हो हैरान परेशान जाना, हमको हर हाल में मरगूब है बिरियां जाना, तेरे घर वालों की बेकार सी हरदर्मी से ये चमनज़ारे मोहब्बत है बियाबां जाना। तो मैं दोनों को बराबर की अहमियत देता हूँ। नजीब साहब, आपके तकाबली गज़ल सुनने को मिली, बहुत खुशी हुई कि आप दोनों ही असनाफ में बहुत ही अच्छे शेर कर रहे हैं और बहुत ही। अब ये ज़रा बताने की ज़हमत करें कि ये जो व्हाट्सएप का एक सिलसिला आपने शुरू किया है शगुफ़ा में, तो इसके लिए आप जो तरहीम इशारा भी करवा रहे हैं
اور اس میں مختلف مقامات کے لوگ بھی حصہ لے رہے ہیں. تو یہ تحریک آپ کو کہاں سے ملی، جبکہ کسی رسالے میں یا کسی اخبار میں آج تک کہ میں نے اس قسم کا کوئی پروگرام نہیں دیکھا؟ یہ تحریک آج کے ماحول نے دی. میں کچھ دنوں سے اسمارٹ فون استعمال کرنے لگا ہوں، ورنہ وہی ٹیلی فون کال ریسیو اور سینڈ کرنے والا فون تھا میرے پاس. جب میں نے جانا کہ واٹس ایپ کیا ہے اور کتنا جلدی لوگوں تک پہنچا جا سکتا ہے، تو میں اور میرے چند ہم خیال دوستوں نے بیٹھ کے یہ منصوبہ بنایا کہ ایک ادب کا ایک محاذ اس پہ بنایا جائے، اور ہم نے بنایا اور اس پہ کام کر رہے ہیں. اور ماشاءاللہ شگوفہ کے نام سے ہم نے ایک بزم شگوفہ بنائی، طنز و مزاح پر مبنی، جس کے تقریباً 200 اراکین ہیں جو سعودی عرب میں، ہندوستان، پاکستان کے علاوہ کویت میں اور خلیجی ممالک میں مقیم ہیں، اور سب سرگرمی سے اس میں حصہ لیتے ہیں. اور ماہانہ ہم ایک طرح ہی مشاعرہ کرتے ہیں، 1 یا 2 مشاعرے کرتے ہیں، اور ہر پوسٹنگ مزاح پر مبنی ہوتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا ریسپانس ہے اس کا. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں واٹس ایپ کی اہمیت یہ ہے کہ آج فیس بک، واٹس ایپ، انٹرنیٹ، اسی کی دنیا ہو کر لوگ خیر خیریت بھی جو ہے واٹس ایپ پہ میسیجز کے ذریعے پوچھ دے رہے ہیں. تو ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ اس کا فائدہ اٹھایا جائے، اور ہم نے منصوبہ بنایا، اور ماشاءاللہ بہت کامیاب رہا ہمارا منصوبہ. اتنی بڑی تعداد میں آپ کے واٹس ایپ سے لوگوں کا جڑ جانا اور آپ کا مسلسل اس سلسلے میں کام کرنا وہ قابل ستائش ہے. آپ چونکہ ایک اچھے ناظم مشاعرہ بھی ہے، ناظم اجلاس بھی ہے، آپ کا ایک عرصہ جو ہے آپ سعودی عرب میں بھی آپ گزار کر آئے ہیں جہاں تک میں سمجھتا ہوں. آپ مجھے بتائیں گے کہ اس زمانے میں آپ سعودی عرب کے کس مقام پر رہے، اور وہاں پر آپ کے احباب میں کون لوگ تھے جن کے ذریعے سے آپ کو جو شاعری کی جلا ملی آپ کو؟ سعودی عرب کا زمانہ قیام میری ذہن سے زندگی بھر وابستہ رہے گا. بڑی بڑی قداور شخصیتوں کے ساتھ ملنے جلنے، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا اور ان کے ساتھ وقت گزارنے کا قیمتی موقع میسر آیا. ویسے میں ریاض، دمام اور جدہ کے علاوہ جبیل اور مکہ مدینہ بھی رہ چکا، لیکن جدہ میں میرا قیام بہت زیادہ دن رہا، اور جدہ کے میرے قیام کے دوران وہاں پر قداور شخصیتوں سے، جو بھی ہندوستان سے کوئی علمی یا ادبی شخصیت آتی ہے، ان کو ہم گھیر لیتے، اپنے ہاں لے آتے، اجلاس ہوتا، سیمینار ہوتا، بغیر مشاعرہ ہوتا. سعودی عرب کا سٹے میرے لیے میری ادبی زندگی کو نکھارنے کا ذریعہ بنا. جس وقت میں دمام میں تھا، وہاں کے ممتاز شاعر محمود شاہد صاحب سے میری ملاقات ہوئی، جو ماشاءاللہ آج حسن اتفاق سے میرے سامنے بیٹھے ہیں اور وسیلہ اردو ٹی وی کے ڈائریکٹر ہیں. ہم لوگ ایک پاکستانی دوست تھے ہمارے سہیل ثاقب، ان کے گھر پہ ہر مہینہ پابندی سے جمع ہوتے اور طرحی مشاعرہ ہوتا، اور وہ طرح مصرع نہیں دیا جاتا تھا بلکہ ایک حرف دیا جاتا تھا. وہ انوکھا تجربہ آج بھی مجھے یاد ہے اور بار بار یاد آتا ہے. کس کے نام گناؤں، بہت سارے نام ہیں سعودی عرب میں. طارق بٹ ہیں، محمود شاہد ہیں، علیم فلکی ہیں، مہتاب قدر ہیں، دلشاد نظمی ہیں، ڈاکٹر عابد موئز صاحب ہیں. یہ ساری شخصیتیں مجھے سعودی عرب میں نظر آئیں، اور پھر الحمدللہ آج یہاں پر ان کے درمیان میں ہوں. فلکی صاحب کا نام آیا ہے تو مجھے یاد آیا کہ پچھلے دنوں آپ کا ایک کیا کہتے ہیں اس کو، رائٹ اپ بھی جہیز سے متعلق، وہ جو ڈاکومنٹری آپ کی آئی تھی، وہ تو اس سلسلے میں آپ کا کیا رول رہا ہے؟ اس کی اسکرپٹ وغیرہ آپ نے لکھی، یا اس میں آپ نے اداکاری کی، یا آپ نے اس میں اپنے تجاویز پیش کی؟ میں چونکہ دیکھ نہیں پایا ہوں، اس لیے میں اپنی تفصیلات جاننے کے لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں. یہ ڈاکومنٹری فلم ہے جو ہم نے بنائی، اس کا موضوع ہے جہیز کا انسداد. سوشیو ریفارم سوسائٹی کے نام سے ہم نے ایک سوسائٹی بنا رکھی ہے، اور جہیز کے انسداد پر اور اسراف کی شادیوں کے خلاف ہمارا جہاد ہے. ہم سر پہ کفن باندھ کے نکلے ہیں اور اس دن میں لگے ہیں کہ اس لعنت کا خاتمہ کر دیا جائے. بہت اچھا. اس فلم کا مقصد یہ تھا کہ ناظرین کو پیغام دیا جائے کہ سود لڑکی والوں کو اس قدر مجبور کیا جاتا ہے کہ بیچارہ لڑکی کا باپ سود خوروں کے چنگل میں پھنس جاتا ہے.
लड़की के भाई बरसों सऊदी अरब में गुजारते हैं, कल बहनों की शादी के लिए आए थे और आज अपनी बेटियों की शादी के लिए मस्जिद घिसे जा रहे हैं। तो ये लानत अगर ख़त्म हो जाए और उसी पैसे से अगर कोई इंडस्ट्री कायम की जाए, अगर कोई बहुत बड़े कारोबार में लगाए जाए, तो हमारे बेशुमार नौजवान इस लानत से बचते हुए कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मैंने उस फिल्म में काजी का रोल किया और मैंने निकाह पढ़वाया कि हमने ये मैसेज दिया कि जो निकाह मस्जिद में होगा, जो निकाह शरई होगा, जिसमें लड़की वालों से कोई मुतालबा नहीं किया जाएगा और जिसमें लड़के ने अपनी हैसियत के मुताबिक वलीमा दिया होगा, उसका निकाह काजी पढ़ाएंगे। इससे हट के इसराफ वाला निकाह काजी हरगिज़ नहीं पढ़ाएंगे। ये हमने पैगाम दिया। चलिए एक बार फिर अदब की जानिब आते हैं। अब चूँकि शायरी से आपका ताल्लुक़ है, अदब से आपका ताल्लुक़ है, मैं ये जानना चाहूँगा कि शायरी की इब्तिदा जैसा कि आपने बताया, मगर मैं जानना चाहूँगा कि शायरी में आप किसी से आपने तलमीज़ हासिल की है या आप अपने तौर पर शेर कहते हैं? या वैसे आप बहुत अच्छा शेर कहते हैं, आपका हमारा साथ कई मिशारों में रहा है, आपको मैं पसंद भी करता हूँ और लोग जो हैं आपको सुनना भी पसंद करते हैं। आप ये बताएं कि क्या इस शहर में किसी से आपकी यानी किसी से तलमीज़ हासिल है आपको, या आप अपने तौर पर शेर कहते हैं? किसी से तलमीज़ हासिल नहीं है, लेकिन इब्तदाई ज़माने में जिस वक्त मैं हाई स्कूल में पढ़ा करता था, मेरे बड़े भाई के उस्ताद से अजीम हैदराबादी, जिनकी किताब आई थी नुजूम दरख़शां के नाम से, तो वो भी टीचर थे उनके उस्ताद से और बहुत अच्छी शायरी करते थे। मैंने इब्तदाई 1 या 2-3 गज़लें उनको बताई हैं। मैं बाकायदा नलगुंडे से उनको पोस्ट किया करता था जवाबी लिफाफे के साथ हैदराबाद, तो वो तस्हीह करके फिर वापस मुझे भेजा करते थे। 3 या 4 गज़लें मैंने ली। उसके बाद फिर मैंने मुताला किया, मैंने मिर्ज़ा गालिब को पढ़ने की कोशिश की, जितना हो सका पढ़ने की कोशिश की। इकबाल को मैंने पढ़ने की कोशिश की। उसी ज़माने में मेरे घर में कलाम इकबाल और दीवान गालिब, फैज़ का कलाम मेरे डेस्क पे हुआ करता, हाई स्कूल के ज़माने में हुआ करता था। और मेरे घर वाले ये ताड़ चुके थे कि इसका झुकाव शायरी की तरफ बहुत ज़्यादा है और वो लोग बचाना चाहते थे मुझे, क्योंकि उनके नज़रिए में शायर वो शख्स था जो मफलूकुल हाल है, मुफलिस है, जिसकी शेरवानी का जेब फटा हुआ है, जिसको खाने के लिए नहीं है, पी के नशे में बदमस्त होकर लिखने पर, ये उनका तसव्वुर था। लेकिन मैं उन्हें यकीन दिलाता कि शायर का आज का पोजीशन तब्दील हो चुका है। शायर हवाई जहाज़ में जाके जो है सऊदी अरब, अमेरिका, वेस्ट इंडीज़, जापान में मुशायरे होते हैं, 5 स्टार होटलों में मुशायरे हो रहे हैं आजकल। शायरी कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी है। आप लोग भी अपने ख्यालात बदलिए और सही आँख से देखिए कि शायरी आज किस मुकाम पर खड़ी है। आपसे ये जानना चाहूँगा कि वसीला के चैनल के लिए आपकी जानिब से जो भी बयान है वो वसीला के नाज़रीन के लिए पेश करें। तो सुखने उससे वाबस्ता रहें। हाँ नजीब साहब, मैं ये पूछना चाह रहा था कि एक अरसे दराज से आप शायरी कर रहे हैं और ज़ाहिर है कि इस तवील अरसे में आपके पास में गज़लों का एक अच्छा खासा अंबार लगा होगा, तो क्या आपकी कोई किताब इससे पहले आई है या मुस्तक़बिल क़रीब में आपकी कोई किताब आने वाली है? इस बारे में थोड़ी सी इत्तला हमारे नाज़रीन के लिए और हमारे लिए फराहम करें। जहाँ तक किताब का मजमूए कलाम की इशाअत की बात है, कई दोस्त अहबाब ने बारहा तवज्जो दिलाई कि मैं ये काम कर ही डालूँ, लेकिन मैंने सोचा कि जो साख अपनी सिर्फ शायरी सुना कर बनी हुई है उसे क्यों बिगाड़ूं, इसलिए हिम्मत नहीं की। वैसे मेरे पास नातिया, संजीदा और मज़ाहिया का बहुत सारा स्टॉक है जिससे मैं फेयर करने लगा हूं। इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं उर्दू अदब पे एहसान करूंगा। बहुत खुशी हुई कि आप इस जानिब तवज्जो करने वाले हैं। तो इसके अलावा आप ये बताएं कि नस्र में आपने क्या काम किया है? नस्र में यानी आप इंशाइये भी लिखते हैं जहाँ तक मैं समझता हूँ, और नसरी मज़ामीन वगैरह भी आपने लिखे होंगे, उसकी थोड़ी सी तफसील बताएं। नसर मैंने इब्तिदा में लिखी है और मेरे खुतूत भी काफ़ी पसंद किए जाते थे। मैं जिन अहबाब को, रिश्तेदारों को, घर वालों को खुतूत लिखा करता था, वो लोग कहते थे कि इसमें शायराना रंग है, यानी डायलॉग्स, उसके जुमले ऐसे होते थे कि जो बंदिश में शायराना रंग झलकता था। तो मेरी तबीयत में है ये बात। मैंने कुछ इंशाइये लिखे हैं और कुछ खाके भी लिखे हैं, लेकिन ज़्यादा तवज्जो मैंने शायरी पर दी है।
ناظرین آپ کی خدمت میں اب ممتاز شاعر جناب نجیب احمد نجیب اپنا کلام پیش کریں گے، متوجہ ہو جائیں۔ شعر حاضر کرتا ہوں۔ تیری رحمت کا طلبگار ہوں میرے اللہ، بخش دے بندہ گناہ گار ہے میرے اللہ، در تیرا چھوڑ کے جائے تو کہاں جائے یہ، آسرا تیرا ہی درکار ہے میرے اللہ۔ ایک مزاحیہ غزل حاضر کرتا ہوں۔ دکنی رنگ میں ہمارے پاس حیدرآباد میں نکو کا لفظ بہت زیادہ چلتا ہے، کسی بات کے لیے انکار کرنا ہو، کسی کو منع کرنا ہو، روکنا ہو تو ہم نکو کہتے ہیں۔ حیدرآباد کے علاوہ یہ نکو کہیں بھی پہچانا نہیں جاتا، اور یہ نکو ہماری حیدرآباد کی واضح پہچان، امتیازی نشان ہے ہمارا، تو میں نے نکو کی ردیف بنائی ہے اور جو کوشش کی ہے ملاحظہ فرمائیں۔ یہ پکوان کھانے مزیدار نکو، یہ پکوان کھانے مزیدار نکو، یہ گھی کے بگاراں کا سنسار نکو، کوئی ہو خبر سن کے دہشت ہے تاری، کوئی ہو خبر سن کے دہشت ہے تاری، یہ ٹی وی، یہ چینل، یہ اخبار نکو، کوئی ہو خبر سن کے دہشت ہے تاری، یہ ٹی وی، یہ چینل، یہ اخبار نکو، الہی تیری شان بخشش نرالی، مجھے لوگ بولیں گنہگار نکو، مجھے لوگ بولیں گنہگار نکو، سلامت رہے دوستانہ ہمارا، نصیحت مشورے یہ سرکار نکو، سلامت رہے دوستانہ ہمارا، نصیحت مشورے یہ سرکار نکو، چلے آؤ تم بن جہاں سونا سونا، جوانی کا موسم تڑی پار نکو، چلے آؤ تم بن جہاں سونا سونا، جوانی کا موسم تڑی پار نکو، میں جیسا ہوں جو کچھ ہوں اپنی جگہ ہوں، یہ جھوٹے قصیدوں کی بھرمار نکو، بہاریں بھی جھوٹے نظارے بھی جھوٹے، یہ کاغذ کے پھولاں کا گلزار نکو، بہاریں بھی جھوٹی نظارے بھی جھوٹے، یہ کاغذ کے پھولاں کا گلزار نکو، ہمیں سے محبت ہمیں سے عداوت، یہ جھپ جھپ کی جالی کا دیدار نکو، ہمیں سے محبت ہمیں سے عداوت، یہ جھپ جھپ کی جالی کا دیدار نکو، سویرے سے میکے کو جانے کی دھمکی، میرے سر پر ننگی یہ تلوار نکو، سویرے سے میکے کو جانے کی دھمکی، سویرے سے میکے کو جانے کی دھمکی، میرے سر پر ننگی یہ تلوار نکو، تمہاری محبت کا آزار نکو، دکھاوا نکو، دوہرا معیار نکو۔ ایک اور غزل حاضر کرتا ہوں۔ تیری بولی میں جب اترا نہیں تھا، میں تھا پیراک پر پختہ نہیں تھا، میرا ذوق نظر کچھ مختلف ہے، جسے دیکھا اسے سوچا نہیں تھا، میرا ذوق نظر کچھ مختلف ہے، جسے دیکھا اسے سوچا نہیں تھا، پشیمانی مجھے ہرگز نہیں ہے، رقم جوڑے کی تھی قرضہ نہیں تھا، بہت اچھا ہے بھائی، پشیمانی مجھے ہرگز نہیں ہے، رقم جوڑے کی تھی قرضہ نہیں تھا، یہ سچ ہے ان کی شادی ہو گئی ہے، یہ ان کے حق میں کچھ اچھا نہیں تھا، یہ سچ ہے ان کی شادی ہو گئی ہے، یہ سچ ہے ان کی شادی ہو گئی ہے، یہ ان کے حق میں کچھ اچھا نہیں تھا، چلو کرتے ہیں اب اس بت کی پوجا جسے ہم نے کبھی دیکھا نہیں تھا، چلو کرتے ہیں اب اس بت کی پوجا جسے ہم نے کبھی دیکھا نہیں تھا، مجھے بے وجہ اس نے پیٹ ڈالا، مجھے بے وجہ اس نے پیٹ ڈالا، میں گھورا تھا اسے چھیڑا نہیں تھا، مجھے بے وجہ اس نے پیٹ ڈالا، میں گھورا تھا اسے چھیڑا نہیں تھا۔ ایک اور غزل کے متفرق کے بعد اگر پٹتے تو افسوس نہیں کچھ کیا تھا نا اس کا، کچھ بھی نہیں، مال ہی گھورا۔ حاضر کرتا ہوں، جس طرح میں نے کہا انٹرویو میں کہ میرے پاس سنجیدہ
اور یہ مزاحیہ دونوں رنگ پائے جاتے ہیں. 2 شعر سنجیدہ سناتا ہوں، باقی ایک غزل مزاح حاضر کرتا ہوں ناظرین کی دلچسپی کے لیے. سنجیدہ میں عرض کیا ہے کہ یہ کہا ہے کس نے کہ پھولوں کا انکسار ہو تم، کہا یہ کس نے کہ پھولوں کا انکسار ہو تم، گلوں کی سیج ہو رنگین یہ بہار ہو تم. بہت اچھا ہے. فلک پہ چاند ستارے تمہیں کو تکتے ہیں، نہار و لیل کی گردش کا شاہکار ہو تم. جی نہار و لیل کی گردش کا شاہکار ہو تم. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اچھا تم ایک رنگ نہیں رنگ 100,000 ہو تم. کیا بات ہے. وجود زن سے ہے انورٹڈ کاماز وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، تم ایک رنگ نہیں رنگ 100,000 ہو تم. اس پر مزاحیہ گرا لگایا ہوں، حاضر کرتا ہوں. گناہ گار بھی ہو اور سیاہ کار ہو تم، گناہ گار بھی ہو اور سیاہ کار ہو تم. سفید پینٹ پہ ایک داغدار ہو تم، مجھے جلانے رقیبوں سے ملتے رہتے ہو، کمینے پن کا زمانے میں شاہکار ہو. مجھے جلانے اچھی بدعا ہے. مجھے جلانے رقیبوں سے ملتے رہتے ہو، کمینے پن کا زمانے میں شاہکار ہو تم. نچا کے رکھتی ہو ہر ایک کو اپنی انگلی پر، بدن نچوڑ کے رکھ دے ہے وہ بخار ہو تم. نچا کے رکھتی ہو ہر ایک کو اپنی انگلی پر، بدن نچوڑ کے رکھ دے ہے وہ بخار ہو تم. سکھانے بال کبھی چھت پہ جب ٹہلتی ہو تو لوگ بولے ہیں شیمپو کا اشتہار ہو تم. سکھانے بال کبھی چھت پہ جب ٹہلتی ہو تو لوگ بولے ہیں شیمپو کا اشتہار ہو تم. ذرا جو دور سے دیکھو تو سر بسر شبنم، جو چھو کے دیکھو تو بجلی کا ایک تار ہو تم. ذرا جو دور سے دیکھو تو سر بسر شبنم، جو چھو کے دیکھو تو بجلی کا ایک تار ہو تم. ستار صدیقی صاحب کا مشہور مصرع ہے کہ زندگی بینچ پہ کھڑی ہے میاں. اس پہ طالب خود میری صاحب نے بھی گرا لگائی، میں نے کوشش کی ہے وہ حاضر کرتا ہوں. میاں آنسوؤں کی لگی جھڑی ہے میاں، مغفرت کی ہمیں پڑی ہے میاں. بہت اچھا. آنسوؤں کی لگی جھڑی ہے میاں، مغفرت کی ہمیں پڑی ہے میاں. جو بھی کرنا ہے آج ہی کر لو، عارضی سانس کی لڑی ہے میاں. جو بھی کرنا ہے آج ہی کر لو، عارضی سانس کی لڑی ہے میاں. ہے رقیبوں کے ساتھ پکنک پر آزمائش کی یہ گھڑی ہے میاں. ہے رقیبوں کے ساتھ پکنک پر آزمائش کی یہ گھڑی ہے میاں. بھائی بہنوں میں خوبصورت ہے، بیوٹی کانٹیسٹ بھی لڑی ہے میاں. بھائی بہنوں میں خوبصورت ہے، بیوٹی کانٹیسٹ بھی لڑی ہے میاں. موتیاں کی انہیں لڑی ہے میاں، چھیڑ چھیڑو تو پھل جھڑی ہے میاں. موتیاں کی انہیں لڑی ہے میاں، چھیڑ چھیڑو تو پھل جھڑی ہے میاں. صرف پینگے بڑھانا تھا مقصد، نام پوچھا تو رو پڑی ہے میاں. نام پوچھا تو رو پڑی ہے میاں. صرف ایک بار مسکرایا تھا تب سے میرے گلے پڑی ہے میاں. پھر سے پڑھی. صرف ایک بار مسکرایا تھا تب سے میرے گلے پڑی ہے میاں. تائی کے بارے میں شام سے منہ پھلائے بیٹھی ہے، جانے کس بات پہ اڑی ہے میاں. شام سے منہ پھلائے بیٹھی ہے، جانے کس بات پہ اڑی ہے میاں. لاکھ سمجھایا مانتی ہی نہیں، کس قسم کی یہ کھوپڑی ہے میاں. کس قسم کی یہ کھوپڑی ہے میاں. سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں. ملے جو وقت تو شعلے شرر کے دیکھتے ہیں، سراہانے بیٹھ کے تعلق ہی کر کے دیکھتے ہیں. ملے جو وقت تو شعلے شرر کے دیکھتے ہیں، سراہانے بیٹھ کے تعلق ہی کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے گھورے تو دیدے نکال لیتی ہے، اگر یہ سچ ہے تو پھر جھانک کر کے دیکھتے ہیں.
सुना है घूरे तो दीदे निकाल लेती है, अगर ये सच है तो फिर झांक करके देखते हैं। सुना है लाड़ से पूछो तो मान लेती है, तो चांस मिलते ही कोशिश ये करके देखते हैं। सुना है लाड़ से पूछो तो मान लेती है कि चांस मिलते ही कोशिश ये करके। सुना है उनकी सहेली हमें बुलाती है, नवाजिशात सहेली के घर के देखते हैं। सुना है उनकी सहेली हमें बुलाती है, नवाजिशात सहेली के घर के देखते हैं। सुना है उनको भी है इश्क व आशिकी से शगफ, तो क्यों ना इश्क हम उन्हीं से करके देखते हैं। सुना है उनको भी है इश्क व आशिकी से शगफ, तो क्यों ना इश्क हम उन्हीं से करके देखते हैं। सुना है बाहों में इस तरह भींच लेती है कि फेफड़े भी जरा आह भर के देखते हैं। सुना है बाहों में इस तरह भींच लेती है कि फेफड़े भी जरा आह भर के देखते हैं। सुना है रोज नहाने नदी पे आती है, लगा के धूप का चश्मा ठहर के देखते हैं। सुना है रोज नहाने नदी पे आती है, लगा के धूप का चश्मा ठहर के देखते हैं। सुना है शोख है चंचल है एक क़यामत है, चलो शरीर के कल्ले कतर के देखते हैं। सुना है शोख है चंचल है एक क़यामत है, चलो शरीर के कल्ले कतर के देखते हैं। सुना है आपके संगत में खूब बरकत है, तो साथ आपके संसार करके देखते हैं। सुना है आपकी संगत में खूब बरकत है, तो साथ आपके संसार करके देखते हैं। सुना है डैड ने रखा है सख्त पहरे में, लगे जो आंख तो इम्कान डिनर के देखते हैं। सुना है डैड ने रखा है सख्त पहरे में, लगे जो आंख तो इम्कान डिनर के देखते हैं। सुना है वो भी तो दफ्तर में काम करते हैं, बिगड़ते डोलते हालात घर के देखते हैं। सुना है वो भी तो दफ्तर में काम करते हैं, बिगड़ते डोलते हालात घर के देखते हैं। सुना है इश्क में 14 तबख दमकते हैं, सुना है इश्क में 14 तबख दमकते हैं, अगर ये सच है तो एक बार करके देखते हैं। सुना है इश्क में 14 तबख दमकते हैं, अगर ये सच है तो एक बार करके देखते हैं। वो मालदार हैं अपनी जगह तो रहने दो, जहेज लेने से इनकार करके देखते हैं। वो मालदार हैं अपनी जगह तो रहने दो, हमें भी कर्ज की तहसील खूब आती है, ठहर के देख लिया अब बिफर के देखते हैं। बहुत अच्छा। हमें भी कर्ज की तहसील खूब आती है, ठहर के देख लिया अब बिफर के देखते हैं। हर एक चीज की कीमत में झंझनाहट है, फलक पे निर्ख टमाटर मटर के देखते हैं। हर एक चीज की कीमत में झंझनाहट है, फलक पे निर्ख टमाटर मटर के देखते हैं। कागजी है पैरन हर पैकरे तस्वीर का। अर्ज करता हूं कि आशिकी तो मारिका है एक मेरी तदबीर का, आशिकी तो मारिका है एक मेरी तदबीर का। देख चूल्हे पर चढ़ा है मार है कफगीर का। देख चूल्हे पर चढ़ा है मार है कफगीर का। उनके डैडी ने बिलाखर फैसला कर ही दिया, मेरे उनके दरमियान दीवार की तामीर का। उनके डैडी ने बिलाखर फैसला कर ही दिया, उनके मेरे दरमियान दीवार की तामीर का। मुस्कुरा कर ही गले पर फेर देते हैं छुरी, नाम तक लेते नहीं है तस्मिया तकबीर का। मुस्कुराकर ही गले पर फेर देते हैं छुरी, नाम तक लेते नहीं है तस्मिया तकबीर का। उनके घर पर आजकल तो कैमरे भी लग गए, उनके घर पर आजकल तो कैमरे भी लग गए। आशिकी अब हो भला तेरा तेरी तौकीर का। उनके घर पर आजकल तो कैमरे भी लग गए, आशिकी अब हो भला तेरा तेरी तौकीर का।
جان لیوا مسکراہٹ سے نہ یوں دیکھا کرو، چھانچ پینے سے ڈرے ہے جو جلا ہے شیر کا۔ جان لیوا مسکراہٹ سے نہ یوں دیکھا کرو، چھانچ پینے سے ڈرے ہے جو جلے ہے شیر کا۔ شاعری کرتے ہیں لیکن بحر سے ہیں دور دور، ایک مصرع تیر کا تو دوسرا ہے میر کا۔ بہت اچھا۔ وسیلہ ناظرین کی خدمت میں بے حد مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہیں گھر بیٹھے ایک ایسا چینل نصیب ہوا ہے جو اردو کے اقدار کی، اردو کے معیارات کی پاسداری کرتا ہے اور اردو کے ہر پروگرام کو جو قریب اور دور ہوتے ہیں ان تک پہنچاتا ہے۔ میں ان سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ وسیلہ چینل کے ساتھ لگے رہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ زحمت کی آپ نے آنے کی، اور وسیلہ ٹی وی کو اور جو ہے ناظرین کو مخاطب کیا آپ نے، اس کے لیے شکریہ گزار ہوں۔ وسیلہ اردو ٹی وی کے ناظرین، پروگرام ادب اور ادبی دنیا پیش خدمت ہے۔ ادب اور ادبی دنیا میں ہم آپ سے متعارف کرائیں گے اردو ادب کی مشہور و معروف شخصیات سے، جن میں شاعر، افسانہ نگار، صحافی، ادیب، ناقد اور محقق شامل ہیں۔